जी व्यूअर्स, वेलकम बैक गुड हेल्दी मॉर्निंग। अच्छा जी, अब हम थोड़ी सी बात करेंगे डिज़ास्टर मैनेजमेंट के ऊपर, क्योंकि डिज़ास्टर मैनेजमेंट जो है आपको पता है कितने 3-4 साल हो गए हैं हम पाकिस्तान में इस टर्म को कंटिन्यूसली सुनते आ रहे हैं, और क्यों ज़रूरी है, किस वजह से ज़रूरी है, किस तरह के डिज़ास्टर्स हम लोग फेस कर रहे हैं, इस पर बात करनी बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमारे पास इस वक्त मौजूद हैं सोशल एक्टिविस्ट हैं शकील अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे हैं? बेहतरीन, अल्लाह का शुक्र। सर, सबसे पहले तो आप हमारे पोल का जवाब देंगे। जी, हमारा पोल का जो सवाल है वो ये है कि इंसान को दिल से सोचना चाहिए या दिमाग से सोचना चाहिए? आदमी दिल से कब सोचता है? दिल तो सोचने की चीज़ ही नहीं है। पर वहाँ से आवाज़ें तो बहुत सारी आती हैं। हाँ, वो दिल, हमने उसको दिल समझ लिया है, वो एक हमारा सबकॉन्शियस है। अच्छा। हमारा वो कल्ब है जहाँ से हमारी फ़िक्रें जमा हैं, जहाँ पर, या जहाँ पर हम बहुत मोहब्बत से सोचते हैं। तो अगर आप ये कहें जी हमको दिल से सोचना चाहिए या दिमाग से सोचना चाहिए, दोनों के लिए अलग अलग मुकाम है। कभी दिल से भी सोचना चाहिए, बाज़ चीज़ें कभी इंसाफ। अभी आपने कहा कि दिल तो सोचता ही नहीं है। जी, तो ये मैंने बताया कि वो जो दिल जिसको हम कह रहे हैं वो सबकॉन्शियस है, वो आपका कल्ब है, ठीक है, जो अंदर की फ़िक्र है आपकी। तो वो दिल नहीं है जो हार्ट है, जो सीने में। अब उससे सोचना चाहिए, मोहब्बत से या फिर दलील से। अगर हम ये बात करें दिमाग और दिल की बात करें, तो बाज़ दफ़ा बहुत ज़्यादा मोहब्बत से सोचने की ज़रूरत होती है, वहाँ इंसाफ की ज़रूरत नहीं होती, वहाँ रहम की ज़रूरत होती है। सही। और बाज़ दफ़ा दिमाग से सोचने की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पर मुरव्वत नहीं होती, वहाँ पर लॉजिक्स होते हैं। वहाँ से आइंदा आने वाली पीढ़ी के लिए फ़ैसले करने पड़ते हैं। अच्छा। तो कई मकाम ऐसे हैं जहाँ पर दिल से सोचना पड़ता है, अगर वही दिल जो आप कह रही हैं, और बाज़ जगह दिमाग से सोचना पड़ता है। तो मैं अक्सर कोशिश करता हूँ कि दिमाग से सोचूं। आप अक्सर कोशिश करते हैं। अच्छा, नहीं, अब इसी बात को हम थोड़ा सा इस तरह पूछते हैं सर, जब हम दिमाग से कोई फ़ैसला कर लेते हैं कि नहीं करना है, छोड़ो दिल की नहीं सुनना, दिमाग से करना, देन यू आर नॉट सेटिस्फाइड, देन यू आर नॉट हैप्पी, आपकी सेटिस्फैक्शन नहीं आती है। तो ये सेटिस्फैक्शन के लिए मतलब क्या करना चाहिए, व्हाट टू डू देन? देखिए, होता क्या है कि जब हम दिमाग की बात कर रहे हैं तो हम दलील से बात करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, बहुत ज़्यादा दलीलें अगर हम नहीं जमा कर सकें, हम बहुत ज़्यादा फ़िक्र नहीं कर सकें, और हमारे ऊपर मुरव्वत और मोहब्बत और ये सब गालिब भी रहे, तो बहुत फ़ैसला करना मुश्किल होता है। फ़ैसला करने के लिए मैंने ज़िंदगी में सोचा है जी, सीखा है कि एक चीज़ बड़ी इम्पॉर्टेंट है। अगर हमें अपनी कदरें पता हैं तो फ़ैसला करना बहुत आसान है। अगर हम अपनी वैल्यूज़ को नहीं जानते तो फिर हम शायद अपने आप को मुतमईन करेंगे, कभी दूसरों को मुतमईन करेंगे, कभी माहौल को मुतमईन करेंगे। नहीं, कदरें क्या कहती हैं, फ़ैसला वही कीजिए ताकि आने वाले लोगों को फ़ायदा पहुँचे। नहीं, आपको अपने नॉर्म्स, अपनी मॉरल वैल्यूज़, अपनी लिमिटेशंस का पता हो, एंड उसके अकॉर्डिंग आप फैसला करें। जी। अच्छा, कभी कभी होता है, अब से कि हम ये बात भी बड़ी इंपॉर्टेंट है ना, कभी कभी होता है कि आपको आपकी ये सारी चीज़ें पता हैं और आपके दोनों फैसले जो हैं इन नॉर्म्स के अंदर आ रहे हैं, लेकिन दिल वाले फैसले से आप खुश हो रहे हैं और दिमाग वाले फैसले से आप खुश नहीं हो रहे हैं। है ना फंसाने वाला सवाल। देखिए, अब फैसले पर भी मुनहसर है कि किस पे फैसला ले रहे हैं। मिसाल के तौर पर, अगर हमें ये फ़ैसला लेना हो कि मैं कम्युनिटी लीडर हूँ और हमारे मोहल्ले में, हमारी आबादी में फ़ैशन शोज़ होने चाहिए, इससे बड़ा फ़ायदा होगा टेलर्स को, डिज़ाइनर्स को, फ़ैशन डिज़ाइनर्स को, हमारे नए आने वाले तालिब इल्मों को, तो ये फ़ैसला लेना अगर मुझे है तो इसमें बड़ा दलील है कि इसमें रोज़गार मिलेगा, इसमें लोग एतमाद अपना दिखा सकेंगे। लेकिन जहाँ दिल की बात आएगी तो ये सोचना पड़ेगा कि क्या होगा फिर। क्या हम अपनी अखलाकी कदरों को भी पामाल करते चले जाएंगे सिर्फ इस वजह से कि हमको रोज़गार मिलेगा? तो इसका मतलब ये है कि हमको सोचने के लिए दलील ज़्यादा ज़रूरी है और कदरें क्या हैं हमारी। सही। लेकिन अगर हम दिल से फ़ैसला करेंगे, भाई एक बड़ी ये जो हमारी कदरें हैं वो ज़्यादा अहम है हमारे लिए, तो फ़ैसला करना ज़्यादा आसान हो जाएगा। नहीं जी, अगर एतमाद की ज़रूरत है तो फिर हम क्यों नहीं तकरीर मुकाबले कराएं, लोगों में कोई प्रोजेक्ट्स डिज़ाइन करें कि तालिब इल्म ये काम कर सकें, क्योंकि यूथ अब सोशल इवेंट्स में ज़्यादा इन्वॉल्व हो गया है। सही। सोशल चेंज में कम है, समाजी तब्दीली अब आ नहीं रही है, बल्कि समाजी तब्दीली की बातें बहुत हो रही हैं। तो वो जो उम्मीदें हमको यूथ से थी वो यूथ से पूरी नहीं हो रही हैं। शायद इसकी यही वजह है
کہ کبھی وہ دل سے سوچ رہے ہیں, کبھی دماغ سے سوچ رہے ہیں, لیکن ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ آخر ہماری آنے والی پیڑھی کو ہم کیا دے کے جا رہے ہیں. ابھی آپ نے کہا کہ جب ہم اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں تو یوزلی ہم دماغ سے کرتے ہیں. جی جی صحیح. سر, اگر ایک انسان صرف دماغ سے ہی فیصلے کرنے لگے تو وہ انسان تو نہیں رہے گا. انسان کے اندر تو خدا نے ایموشنز ڈالے ہیں اور اس کو کنسیڈر کرتے ہوئے اپنا جو ڈیسیجن لینا ہوتا ہے کہ وہ اپنی ایموشنز کمپلیٹلی اگنور یا اس کو ایسے نہیں کر سکتا ایموشن گئی سائڈ میں, ایسا کوئی انسان نہیں کر سکتا. جی جی دیکھیے, ایک ہم ٹرم استعمال کرتے ہیں ایموشنل انٹیلیجنس. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ میں ذہانت بھی ہے لیکن جذبات کو اظہار کرنے کی صلاحیت بھی ہے. ایسا نہیں ہوتا کوئی فیصلے کہ آپ جذباتیت میں فیصلے کر لیں اور پتہ چلا جی سارا آرگنائزیشن تباہ ہو گیا, گھر میں آگ لگ گئی. ایسا نہیں ہوتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ ایموشنل انٹیلیجنس آپ سے یہ ڈیمانڈ کرتی ہے, وہ یہ کہتی ہے کہ آپ اپنی جذبات کو بھی سمجھیں, دوسروں کے جذبات کو بھی سمجھیں. تو یہ بالکل آپ صحیح فرما رہی ہیں کہ جذبات کا بڑا تعلق ہے اور جذبات کا اظہار ہی ہم کو انسان سے انسان بناتا ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جذبات کو ہم اپنے تمام دلائل پر حاوی کر لیں اور وہ دلیل جو کسی چیز کو آنے والے لوگوں کے لیے, آنے والے نسلوں کے لیے کوئی فائدہ پہنچا سکتی ہو, وہاں ہمیں نقصان ہو جائے. تو اس کا مطلب یہ کہ جذباتی تربیت بڑی ضروری ہے. ایموشنل ٹریننگ نہیں ہوتی ہے ہماری. ہمارے قابو کرنے کے جو جذبات کو قابو کرنے کے جو ٹولز ہم کو بچپن میں مل جانے چاہیے, کیا جیسے کہ غصے کو برداشت کرنا, غصے کا اظہار کرنا, اسٹریس مینجمنٹ, کہاں میں تکلیف میں آ جاتا ہوں, کب میں تھک جاتا ہوں, یہ بچوں کو نہیں پتہ ہے. بچے کھیلتے رہیں گے اور تھک کے سو جائیں گے اور سونے کو پتہ چلے گا بیمار ہو گئے. اس کا مطلب کیا ہے, ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا لیمٹس تھی ان کی. لڑائی ہوگی اس پہ ماں باپ بھی شامل ہیں. پش یور لیمٹس, آپ کو نہیں پتہ چلتا آپ کی لیمٹس کیا ہیں. جی, لیکن پش یور لیمٹس ٹو اے لمٹ. ایسا نہ ہو کہ وہ لمٹ بھی آپ نکال, کیونکہ دیکھیے ہیومن باڈی کی کوئی نہ کوئی کیپیسٹی ہے. صحیح. وہ دماغ اس کیپیسٹی کو اور بڑھاتا ہے. لیکن دماغ اگر اس کیپیسٹی کو اتنا بڑھاتا رہے اور دماغ یہ نہ بتائے کہ میری کیپیسٹی ختم ہوتی جا رہی ہے, تو پھر دماغ کسی اور انفلوئنس میں آ گیا. دماغ بڑی کمپلیکس چیز ہے جی, وہ اتنا آسان نہیں ہے کہ جیسے ہم آج تک سمجھتے رہیں. دماغ کو بہت زیادہ کبھی کبھار دماغ کو ایٹ ٹائمز ہینڈل کرنا ہوتا ہے. جی, دماغ کو بعض دفعہ چیٹ کرنا پڑتا ہے بتانے کے لیے کہ مجھے اب یہ کام کرنا ہے. صحیح, صحیح, ٹھیک ہے. اچھا, اب ہم تھوڑی سی ڈیزاسٹر مینجمنٹ پہ بھی بات کرتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ ٹرم سمجھنا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ڈیزاسٹر ہوتا کیا ہے, اور بینگ پاکستانی ہم لوگ کس کس طرح کے ڈیزاسٹرز فیس کرتے ہیں. یہ بڑا اچھا سوال ہے. ڈیزاسٹر چھوڑ کے یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. دیکھیے, ڈیزاسٹر ایک اچانک کوئی تباہی آ جائے, وہ ناگہانی جس کو آپ نے کیلکولیٹ نہ کیا ہو. ٹھیک ہے. لیکن وہ قدرتی بھی ہو سکتی ہے اور وہ انسانی بھی ہو سکتی ہے. ہیومن انڈیوسڈ. جی, ہیومن انڈیوسڈ بھی ہو سکتی ہے, مین میڈ بھی ہو سکتی ہے. جیسے ایک فیکٹری میں آگ لگ جائے اچانک, یا پھر اچانک پتہ چلے کہ آپ کو سیلاب آ رہا ہے. تو اس طرح قدرتی آفات کو بھی نمٹنے کے طریقے ہونے چاہیے, اور ہماری جو مین میڈ ہیں, جو انسانی غفلتوں کی وجہ سے تباہیاں آتی ہیں, اس کو بھی نمٹنے کی ضرورت ہے. ان دونوں چیزوں کو نمٹنے کی جو صلاحیت ہے, دیٹ از کالڈ مینجمنٹ, ڈیزاسٹر مینجمنٹ. ٹھیک ہے. اب پاکستان ایک ایسا ملک ہے دنیا کا جہاں پر ڈیزاسٹر پرون کنٹری ہے. یہ 60% جی 60% ہماری زمین فلڈ سے افیکٹڈ ہوتی ہے, 40% ہماری زمین زلزلوں سے ہوتی ہے, 6% ہماری زمین سونامی سے ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم ایسی جگہ رہتے ہیں تو کیا ہم یہی کرتے رہیں گے کہ آئے گا تو دیکھیں گے. تو وہ جو کنسیپٹ ہمارے پاس ہے نا ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا, جو پہلے تھا وہ یہ تھا کہ ایک ریئیکٹیو, جیسے ہوگا تو پھر ہم کیا کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر, اس پہ اور بات کرتے ہیں, ہوگا تو کیا کریں گے اور ایک دم آ گیا تو کیا کریں گے. اب اس میں پازیٹیو تھنکنگ بھی انسان کی بہت کاؤنٹ کرتی ہے. یہ کیونکہ اکثر کہتے ہیں کہ آپ اچھا سوچیں, اچھا سوچیں, اچھا سوچیں. تو اچھا سوچنے میں آپ یہ نہیں سوچتے کہ یہ ہو گیا تو کیا کیا جائے گا. اس پہ بات کرتے ہیں, ایک چھوٹا سا بریک ہے, کہیں نہیں جائے گا. ویل بی رائٹ بیک.